अस्सलाम वालेकुम। सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस कर दीजिए ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आपको बआसानी मिलता रहे। जनवरी का महीना ख़त्म होने वाला था। सर्दी अपने जोबन पर थी। यूं महसूस होता था कि मौसम की शिद्दत ने हर शे की कुल्फी जमा दी हो। सूरज गुरूब होते ही गहरी धुंध फिजा को अपनी लपेट में ले लेती थी और अगले रोज दोपहर के बाद ही सूरज की सूरत दिखाई देती थी। मौसम सरमा में दिन वैसे ही छोटे हो जाते हैं और दिन का ये छोटापन गांव देहात में कुछ ज़्यादा ही महसूस होता है, क्योंकि उन सादा लोगों के पास शाम के बाद शहर में बसने वाले अफराद की तरह मसरूफियात नहीं होती। लिहाजा इधर रात का खाना खाया, उधर रात का आगाज हो गया। कोई बुढ़ा ठुड्डा जागा भी तो ज़्यादा से ज़्यादा इशा की नमाज तक। उसके बाद अफराद और मवेशियों के साथ ही गांव की फिजा भी गहरी नींद में चली जाती थी। ऐसी ही एक ठंडी ठार रात को मैं इशा की नमाज से फारिग हुआ ही था कि मेरे क्वार्टर के दरवाजे पर दस्तक हुई। मेरी हमेशा से ये कोशिश रही कि मौसम चाहे जितना भी शदीद क्यों ना हो, मैं फजर और इशा की नमाजें ज़रूर अदा करता हूँ। बचपन से अपने बुजुर्गों से सुन रखा है कि एक मोमिन पर यह दो नमाजें बहुत भारी होती हैं, यानी इनकी अदायगी मुश्किल महसूस होती है, और मैं काफ़ी मुश्किल पसंद वाक़ हुआ हूँ। ये जिन दिनों का वाक़या है उन दिनों में जवान ही था। वैसे नमाज की पाबंदी और अदायगी के हवाले से मैंने सारी ज़िंदगी अपने फ़राइज़ निभाने की कोशिश की है। मैं जाए नमाज को समेट कर उठा और क्वार्टर का सहन उबूर करके दरवाजे तक पहुंच गया। इस दौरान एक मरतबा फिर दस्तक की आवाज़ उभर चुकी थी। उन दिनों थाने में ज़्यादा मसरूफियत नहीं थी, बस इक्का दुक्का रोज़मर्रा के वाक़यात ही से वास्ता पड़ता था। मैंने अपने थाने के अमले से कह रखा था कि मैं 24 घंटे ड्यूटी पर हूँ, रात हो या दिन, किसी वक्त भी मेरी ज़रूरत पेश आ जाए मैं हाजिर हूँ। लिहाजा आधी रात को भी मेरे क्वार्टर का दरवाज़ा खटखटाया जा सकता है। मैंने इसी ख्याल से दरवाज़ा खोल दिया कि शायद इस इलाके में कोई अहम वाक़या पेश आ गया है, लेकिन खुले हुए दरवाजे में किसी पुलिस एहलकार की बजाय एक औरत को देखकर मैं चौंक उठा। पता नहीं कौन सी मजबूरी ने उसे यहाँ तक पहुँचा दिया था। मैंने सर से पांव तक गहरी नज़र से उसका जायज़ा लेने के बाद कहा, कौन हो तुम? वो दराज कामत और भरे भरे जिस्म की मालिक एक सेहतमंद औरत थी। उसने खुद को एक गर्म शाल में लपेट रखा था। सिर्फ उसकी आंखें मुझे नजर आ रही थी। पर्दे की ओट में से उसने मेरे सवाल का जवाब दिया, मेरा नाम शादो है जी। शादो, तुम इस वक्त मेरे पास क्यों आई हो? मैंने पूछा। उसने बताया, थानेदार साहब, मुझे आपसे एक बहुत ज़रूरी बात करनी है। तुम कल दिन में किसी भी वक्त ये ज़रूरी बात करने मेरे पास आ सकती थी। मैंने उसकी आंखों में देखते हुए पूछा, इसी वक्त क्यों? मैं दिन में आपसे नहीं मिलने आ सकती, वो लजाजत आमेज़ लहजे में बोली। आप इसे मेरी मजबूरी समझ लें। मैंने एक लम्हे सोचने के बाद कहा, ठीक है, तुम उधर थाने में जाकर मेरे कमरे में बैठो, मैं 10 मिनट में आता हूँ। मैं थाने नहीं जाऊँगी, वो मुल्तजियाना लहजे में बोली। आप इधर ही मेरी बात सुन लें तो बहुत मेहरबानी होगी आपकी। उसका अंदाज मुझे तशवीश में मुब्तला कर रहा था। वो किसी सनसनीखेज राज से मुझे आगाह करना चाहती थी। अंदरूनी तजस्सुस के हाथों मजबूर होकर मैंने कहा, ठीक है, अंदर आ जाओ। और वह मोहताद अंदाज में दाएं बाएं देखने के बाद मेरे क्वार्टर में आ गई। मौसम की शिद्दत के पेश नज़र मैंने उसे बरामदे या खुले सहन में बिठाना मुनासिब न समझा और अंदर कमरे में ले आया। मेरे क्वार्टर के इकलौते कमरे में एक चारपाई के अलावा 2 कुर्सियां भी मौजूद थी। मैंने एक कुर्सी की जानिब इशारा करते हुए कहा, शादो बैठ जाओ। वो अपनी चादर को समेटते हुए कुर्सी पर बैठ गई। मैंने दूसरी कुर्सी संभाल ली और उसके चेहरे पर निगाह जमाते हुए कहा, हाँ शादो, अब मुझे बताओ, मामला क्या है? उसने अपने बदन को बड़े तरीके सलीके से चादर के अंदर छुपा रखा था। सिर्फ उसकी आंखें खुली हुई थी या फिर दोनों हाथ मुझे दिखाई दे रहे थे। एक लम्हे के तवक्कुफ के बाद उसने मेरे इस्तफसार के जवाब में बताया, थानेदार जी, मैं दरअसल आपसे गामा की शिकायत करने आई हूँ। मैंने पूछा, कौन गामा? वो गामा, गानी वाला, उसने जवाब दिया। गामा गानी वाला? मैंने ज़ेरे लब दोहराया। ये नाम कुछ सुना हुआ लग रहा है। तुम उस गुंडे गामा की बात तो नहीं कर रही हो? जी जी, वो जल्दी से इस बात में गर्दन हिलाते हुए बोली, आप बिल्कुल ठीक समझे हैं। उन दिनों मैं मौजा फैज़ाबाद के थाने में तैनात था। मौजा फैज़ाबाद ज़िला लाइलपुर यानी मौजूदा फैसलाबाद का एक दूर दराज गाँव था। इस थाने में मेरी तैनाती को अभी चंद रोज ही हुए थे। गामा गानी वाला उस गुंडे का बदमाश था। बोलो शादू, तुम्हें गामा से किस किस्म की शिकायत है? मैंने उसकी आंखों में देखते हुए पूछा। थानेदार जी, पहले आप वादा करें कि गामा को आप मेरे बारे में कुछ नहीं बताएंगे, वो मिन्नत रेज लहजे में बोली।
اگر اسے پتہ چل گیا کہ میں نے تھانے آ کر آپ سے اس کی شکایت کی ہے تو وہ میری چمڑی ادھیڑ ڈالے گا۔ میں پہلے بھی ایک تلخ تجربہ کر چکی ہوں۔ اس کی بات نے مجھے چونکنے پر مجبور کر دیا۔ اس کا انداز چغلی کھاتا تھا کہ گانا گامی والا سے اس کا کوئی قریبی تعلق تھا۔ اس سوچ کے پیش نظر میں نے اس سے پوچھ لیا، 1 منٹ شادو۔ میں نے ہاتھ ہوا میں اٹھاتے ہوئے کہا، پہلے یہ بتاؤ گاما تمہارا کیا لگتا ہے؟ وہ میرا گھر والا ہے جی، وہ سادہ سے لہجے میں بولی۔ ٹھیک ہے، میں سمجھ گیا۔ میں نے ایک گہری سانس خارج کرتے ہوئے کہا، تم فکر نہ کرو، گاما کو تمہاری یہاں آمد کے بارے میں کچھ بھی پتہ نہیں چلے گا۔ بتاؤ تمہیں اس سے کیا پریشانی ہے؟ وہ جی میرے ساتھ بہت برا سلوک کرتا ہے، وہ بھرائی ہوئی آواز میں بولی۔ مجھے مارتا ہے، بے عزتی کرتا ہے اور تانے دیتا ہے۔ تانے دیتا ہے؟ میں نے قطع کلامی کرتے ہوئے کہا، کس قسم کے تانے؟ یہ تانے تھانے دار جی کے میں نے ابھی تک اس کے لیے کوئی بچہ کیوں نہیں پیدا کیا، وہ فریادی لہجے میں بولی۔ اگر میری گود ہری نہیں ہو رہی تو اس میں میرا کیا قصور ہے جی؟ یہ تو اللہ کی مرضی ہے نا، وہ جسے اولاد دے اور جسے چاہے بے اولاد رکھے۔ تم بالکل ٹھیک کہہ رہی ہو، میں نے تائیدی انداز میں کہا۔ یہ تمام معاملات اس پروردگار کی ہی مرضی سے ہیں۔ اگر انسان کے بس میں ہوتا تو دنیا میں کوئی بھی شخص لا ولد نہ ہوتا۔ لمحاتی توقف کر کے میں نے گہری سانس لی، پھر اضافہ کرتے ہوئے کہا، شادو تمہاری شادی کو کتنا عرصہ ہوا ہے؟ 5 سال ہو گئے ہیں جی۔ یہ تو کچھ بھی عرصہ نہیں ہے، میں نے پرخیال انداز میں کہا۔ میں نے تو بعض جوڑوں کے ہاں 15-20 سال بھی اولاد ہوتے دیکھی ہے۔ لیکن یہ بات اس جنگلی گاما کی سمجھ میں نہیں آتی نا، وہ شکستہ لہجے میں بولی۔ وہ مجھے ہی قصوروار سمجھتا ہے، اسے جب غصہ چڑھتا ہے تو مار مار کر میری ہڈیوں کا سرما بنا دیتا ہے۔ شادو خاصی دکھی عورت تھی، اس کے لیے میرے دل میں ہمدردی کے جذبات پیدا ہو گئے۔ میں ان چند دنوں میں گاما گانی والا کے بارے میں جس قدر معلومات حاصل کر سکا تھا، اس کے مطابق وہ ایک اکھڑ مزاج، سرکش اور پھڈے باز شخص تھا۔ میں نے شادو کی دلجوئی کرتے ہوئے تسلی بھرے لہجے میں کہا، تمہیں پریشان ہونے کی ضرورت نہیں، میں گاما گانی والوں کو اچھی طرح سمجھا دوں گا۔ لیکن آپ اس طرح بات کریں کہ کہیں میرا نام نہ آئے، وہ ملتجیانہ لہجے میں بولی۔ آپ سے پہلے والے تھانے دار جی سے بھی میں نے گاما کی شکایت کی تھی اور ابھی تک پچھتا رہی ہوں۔ یہ پچھتانے والی بات اس نے ایک مرتبہ پہلے بھی کی تھی، میں پوچھے بنا نہ رہ سکا۔ جب تم نے شفیق تنولی سے گاما کی شکایت کی تو کیا ہوا تھا؟ شفیق تنولی نامی ایک پولیس آفیسر مجھ سے پہلے اس تھانے کا انچارج تھا۔ اس شخص کی شہرت اچھی نہیں تھی۔ علاقہ ایس پی صاحب نے تنولی کو ہٹا کر اس تھانے میں مجھے تعینات کیا تھا۔ شفیق تنولی کے کارناموں کی ایک طویل فہرست تھی۔ وہ مجرموں کا ساتھ دینے والا ایک بدعنوان اور مرتشی پولیس اہلکار تھا۔ مجھے نہیں معلوم کہ آپ تنولی صاحب کے بارے میں کتنا جانتے ہیں، وہ میرے سوال کا جواب دیتے ہوئے بولی۔ جب میں گاما کی شکایت لے کر تھانے دار کے پاس پہنچی تو اس نے مجھے تسلی دی کہ میں فکر نہ کروں، وہ گاما کو سیدھا کر کے رکھ دے گا، لیکن اس کے لیے مجھے اس کی ایک بات ماننا پڑے گی۔ کیسی بات؟ میں نے اس کی بات مکمل ہونے سے پہلے ہی پوچھ لیا۔ مجھے بتاتے ہوئے بہت شرم آ رہی ہے جی، اتنا کہہ کر اس نے گردن جھکا دی۔ میں سمجھ گیا کہ اس کا اشارہ کس جانب تھا۔ مجھے اس تھانے میں تعینات کرتے وقت سابق تھانے دار شفیق تنولی کے کردار کے بارے میں اچھی طرح بریف کر دیا گیا تھا۔ ٹھیک ہے شادو، تمہیں کچھ بتانے کی ضرورت نہیں ہے۔ میں اچھی طرح سمجھ سکتا ہوں کہ تنولی نے تم سے کس نوعیت کا مطالبہ کیا ہوگا، لیکن ایک بات کے حوالے سے میرا ذہن الجھ رہا ہے۔ میں نے جملہ ادھورا چھوڑا تو اس نے جلدی سے پوچھ لیا، کون سی بات تھانے دار جی؟ شادو، تمہیں سابق تھانے دار تنولی کے حوالے سے ایک تلخ تجربہ ہو چکا تھا، اس کے باوجود بھی تم تاریک رات میں اپنے گھر والے کی شکایت لے کر میرے پاس چلی آئیں، وہ بھی تھانے میں نہیں بلکہ میرے کوارٹر میں۔ میں نے گہری سنجیدگی سے پوچھا، تم نے یہ بھی نہیں سوچا کہ اگر تنولی کی طرح میں بھی ہوس کا پجاری ہوا تو پھر کیا کرو گی؟ تھانے دار جی، آپ کو ہمارے علاقے میں آئے ہوئے ابھی چند روز ہی ہوئے ہیں، لیکن یہاں کے لوگوں کو آپ کے بارے میں بہت کچھ پتہ چل چکا ہے، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولی۔ آپ کی شرافت، ایمانداری اور انصاف پسندی کے قصے پورے فیض آباد میں پھیلے ہوئے ہیں۔ بس اسی بات سے مجھے حوصلہ ہوا اور میں نے آپ کے پاس آنے کی ہمت کر لی۔ ٹھیک ہے، تمہاری یہ بات تو میری سمجھ میں آ گئی، میں نے اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے کہا۔ اب اس رات سے بھی پردہ اٹھا دو کہ تم تھانے میں مجھ سے ملنے کی بجائے یہاں کوارٹر تک کیوں چلی آئیں، اور جب تھوڑی دیر پہلے میں نے تمہیں تھانے میں جا کر بیٹھنے کے لیے کہا تو تم نے یہیں پر بات کرنے کے لیے کیوں ضد کی؟ وہ جی، بات یہ ہے کہ وہ تھوک نگل کر اپنے خشک حلق کو تر کرتے ہوئے بولی، اگر میں ادھر تھانے کے اندر آپ سے ملاقات کرتی تو گاما کو میری یہاں آمد کا پتہ چل جاتا اور پھر وہ مار مار کر میری ہڈیوں کا چورا بنا دیتا۔ لیکن گاما کو اس بات کا پتہ کیسے چلتا؟ میں نے حیرت بھرے لہجے میں دریافت کیا۔ جناب، آپ کے تھانے میں اشتیاق نامی ایک چھوٹے قد کا کانسٹیبل ہے، اس نے بتایا۔ اشتیاق کی گاما کے ساتھ یاری ہے، آپ سمجھ سکتے ہیں کہ اشتیاق گاما کو
इस बारे में ज़रूर बता देता। ओह, तो ये बात है। मैंने एक तशवीश भरी सांस खारिज करते हुए कहा, सिर्फ शफीक तनोली ही नहीं, यहाँ तो आवे का आवा ही बिगड़ा हुआ है। थानेदार जी, वो थूक निकलते हुए बोली, अगर आप मुझे एक गिलास पानी पिला दें तो बहुत मेहरबानी होगी। मैं कुर्सी से उठा और क्वार्टर के सहन में आ गया। मेरे क्वार्टर के सहन में एक दीवार के साथ लकड़ी के स्टैंड पर मिट्टी के 2 घड़े रखे रहते थे, जो हर मौसम में वहीं पर मौजूद रहते थे। मैंने एक मटके में से शादू के लिए पानी का गिलास भरा और दोबारा कमरे में आ गया। फिर पानी वाला गिलास उसकी सिमत बढ़ा दिया। उसने मेरे हाथ से पानी का गिलास लेकर उसे एक ही सांस में खाली कर दिया। फिर उठकर खड़े होते हुए इल्तिजा आमेज लहजे में बोली, थानेदार जी, आप मेरे राज को राजी रखेंगे। गामा को पता नहीं चलना चाहिए कि मैं आपसे यहाँ मिलने आई थी। तुम हर हवाले से मुतमईन होकर जाओ, मैंने तसल्ली आमेज लहजे में कहा। मैं बड़ी सियासत के साथ तुम्हारे मसले को हल कर दूंगा। उसने मेरा शुक्रिया अदा किया और रुखसत हो गई। शादो ने अगरचे खुद को एक बड़ी चादर के अंदर खूब अच्छी तरह छुपा रखा था और इब्तिदा में मैं सिर्फ उसके हाथ और आंखें ही देख सका था। लेकिन जब उसने पानी का गिलास अपने हलक में उतारा तो मैं उसके होंठ और चेहरे के दीगर नकुश भी देखने में कामयाब हो गया था। मैं उसकी जितनी भी झलक देख पाया था उसकी रोशनी में दावे से कह सकता था वो एक पुरकशिश और खूबसूरत औरत थी। इस हवाले से गामा बहुत ही नाकदरा शख्स साबित हुआ था। मैंने गामा की ठीक ठाक खिंचाई करने का फैसला कर लिया। शादो आई तो मेरे पास अपने शौहर की शिकायत करनी थी, लेकिन उसकी इंतहाई मामूली नौयत की शिकायत ने मेरी सोच को एक नई राह दे दी थी। गामा का मामला इतना ज्यादा अहम नहीं था जितना कांस्टेबल इश्तियाक का। मेरे थाने के किसी बंदे का किसी गुंडे के साथ गठजोड़ और दोस्ती बहुत तशवीशनाक बात थी। मुझे इस थाने में तैनात हुए अभी चंद रोज ही हुए थे और आए दिन एक नए इंकिशाफ से वास्ता पड़ रहा था। बहरहाल इन सब मामलात को तरीके सलीके से हैंडल करना था। आज शाम मैं थाने से उठते वक्त चंद फाइलें भी अपने साथ ले आया था ताकि रात को गर्म बिस्तर में दुबक कर उनका मुताला कर सकूं। ये फाइलें मेरी चारपाई के पास ही कुर्सी पर रखी थी, लेकिन जब मैंने शादो को बैठने के लिए कुर्सी दी तो मज़कूरा फाइलों को उठाकर मैंने बिस्तर पर रख दिया था। मैंने फाइलों को समेटकर दोबारा कुर्सी पर रख दिया और गर्म लिहाफ में घुस गया। उस वक्त मुझे नींद आ रही थी, लिहाजा फाइलों के मुताले वाले मंसूबे को मैंने मौखर किया और सोने का फैसला कर लिया। चंद लम्हात के बाद मैं नींद की वादी में उतर चुका था। अगली सुबह मैं तैयार होकर थाने पहुंचा तो शादो मेरे जहन में थी और उसी शादो के तवस्सुत से गामा गानी वाला और कांस्टेबल इश्तियाक मेरी याददाश्त में महफूज हो चुके थे। मैंने अपने कमरे में बैठते ही हवालदार कादर बख्श को बुला लिया। उस निहायत ही मुख्तसर मुद्दती तैनाती के दौरान हवालदार कादर बख्श उस थाने में मुझे काबिल भरोसा शख्स दिखाई दिया था। लिहाजा इन गंभीर मामलात पर मैंने सबसे पहले उसी से बात करने का फैसला किया था। 2-4 या 10-15 रोज में आप किसी शख्स की परख नहीं कर सकते, लेकिन कुछ लोग अपनी शख्सियत के हवाले से ऐसे होते हैं कि एक नज़र उनको देखकर ही उन पर एतमाद करने को जी चाहता है। कादर बख्श का शुमार भी ऐसे ही अफराद में किया जा सकता था। कादर बख्श मेरे कमरे में पहुंचा और निहायत ही मुस्तैदी से मुझे सलूट करने के बाद उसने कहा, हुकुम मलिक साहब। मैंने अपनी मेज़ की दूसरी जानिब बिछी कुर्सियों की जानिब इशारा करते हुए कहा। वो एक कुर्सी खींचकर बैठ गया और सवालिया नज़र से मुझे देखने लगा। कादर बख्श, मैं अगले 1 घंटे में गामा बदमाश को अपने सामने देखना चाहता हूँ, मैंने ठहरे हुए लहजे में कहा। आपका मतलब है गामा गानी वाला? क्या इसके नाम से एक से ज्यादा बदमाश हैं इस इलाके में? मैंने हवलदार से इफ्तिसार किया। नहीं जनाब, वह नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए बोला। गामा बदमाश तो फैज़ाबाद में सिर्फ एक ही है और वह गामा गानी वाला के नाम से मशहूर है। मैंने तो महज तस्दीक की खातिर पूछ लिया था। ओके सर, मैं अभी कांस्टेबल इश्तियाक को भेजकर गामा को थाने हाजिर करा देता हूँ। कांस्टेबल इश्तियाक ही को क्यों? मैंने चौंक कर उसकी तरफ देखा। क्या उसके सिवा थाने में कोई और कांस्टेबल मौजूद नहीं? वो अभी थोड़ी देर पहले ही ड्यूटी पर पहुंचा है मलिक साहब, हवालदार ने बताया। रात की ड्यूटी वाले जा चुके हैं। अगर आप थोड़ी देर रुक जाते हैं तो मैं किसी का इंतजार कर लेता हूँ। हवालदार की बात सुनकर मेरा माथा ठनका और मैंने सरसराती हुई आवाज में पूछा, कि आज रात इश्तियाक ड्यूटी पर नहीं था? नहीं जनाब, वो कल दिन की ड्यूटी दे रहा है, हवालदार ने बताया। रात शादो को जब मैंने यहाँ थाने आकर बैठने के लिए कहा था तो उसने थाने में कदम रखने से साफ इनकार कर दिया था। मेरे इस्तफसार पर उसने बताया था कि थाने में कांस्टेबल इश्तियाक मौजूद है जो उसके शोहर गामा का दोस्त है, लेकिन हवालदार कादर बख्श तो कोई और ही कहानी सुना रहा था। शादो ने मुझसे गलत बयानी क्यों की? इस सवाल का फौरी तौर पर मेरे जहन में कोई जवाब नहीं था। मैंने सोचा, मुमकिन है शादो को इश्तियाक की ड्यूटी के टाइम का पता ना हो। मैंने हवालदार की तरफ देखा और कहा, ठीक है कादर बख्श, तुम किसी और कांस्टेबल को गामा की तरफ रवाना कर देना। मुझे उससे मिलने की कोई ऐसी जल्दी भी नहीं है। मलिक साहब, सब खैरियत तो है ना? हवालदार ने टटोलने वाली नज़र से मुझे देखते हुए कहा। गामा ने कोई नया चांद तो नहीं चढ़ा दिया? क्या उसने कुछ पुराने चांद भी चढ़ा रखे हैं?
میں نے معنی خیز انداز میں پوچھا۔ ملک صاحب، ایک غنڈہ اس کے سوا اور کر بھی کیا سکتا ہے؟ وہ برا سا منہ بناتے ہوئے بولا۔ لوگ اس سے کافی بیزار اور تنگ رہتے ہیں۔ آپ لوگوں نے اس سورما کو نکیل کیوں نہیں ڈالی؟ میں نے چپتے ہوئے لہجے میں دریافت کیا۔ کیا وہ قانون سے بھی زیادہ طاقتور سمجھتا ہے خود کو؟ کوئی بھی مجرم قانون سے زیادہ طاقتور نہیں ہو سکتا ملک صاحب، حوالدار نے پرسوچ انداز میں جواب دیا۔ لیکن جب قانون کے رکھوالے ہی مجرموں پر مہربان ہوں تو پھر سب کچھ ممکن ہے۔ میں نے چونک کر حوالدار کی طرف دیکھا اور کہا، تمہارا اشارہ کانسٹیبل اشتیاق کی طرف تو نہیں؟ مجھے اپنے ذرائع سے پتہ چلا ہے کہ اشتیاق اور گاما گانی والا میں بڑا مضبوط گٹھ جوڑ ہے۔ لمحاتی توقف کر کے میں نے گہری سانس لی، پھر اپنی بات مکمل کرتے ہوئے کہا، اس لیے میں نے اشتیاق کو گاما گانی والا کی طرف بھیجنے کی مخالفت کی تھی۔ آپ کی معلومات کو میں غلط نہیں کہوں گا ملک صاحب، وہ گہری سنجیدگی سے بولا، لیکن میرا اشارہ سابق تھانہ انچارج شفیق تنولی کی طرف تھا جناب۔ تنولی صاحب گاما پر خاصے مہربان تھے، بلکہ گاما عام لوگوں کے سامنے اپنے اور تنولی صاحب کے تعلقات کے قصے بھی بیان کرتا تھا۔ اشتیاق نے جو کچھ بھی کیا ہوگا تنولی صاحب کے حکم پر ہی کیا ہوگا۔ میں نے پرمعنی انداز میں ہنکاری بھری پھر ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، اشتیاق اگر سابق تھانہ انچارج کے ہاتھوں کا کھلونا رہا ہے تو اسے نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ آج سے میں یہ کام تمہارے ذمہ لگاتا ہوں کہ تم اشتیاق پر گہری نگاہ رکھو۔ اس کی کوئی بھی غیر نصابی سرگرمی تمہیں دکھائی دے تو فوراً مجھے اطلاع کرنا۔ میں گاما گانی والا کو چیک کرتا ہوں۔ ٹھیک ہے ملک صاحب، میں آپ کی ہدایت پر عمل کروں گا۔ ہم نے مل جل کر اس تھانے کے بگڑے ہوئے نظام کو سدھارنا ہے قادر بخش، میں نے سوچ میں ڈوبے ہوئے لہجے میں کہا۔ اس نے اس بات میں گردن ہلائی، پھر مجھ سے اجازت لے کر وہ میرے کمرے سے رخصت ہو گیا۔ حوالدار قادر بخش ایک محنتی اور ایماندار شخص تھا۔ اسی خوبی کی بنا پر میں قادر بخش کو پسند کرتا تھا۔ تھوڑی دیر پہلے قادر بخش سے ہونے والی گفتگو میں نے دانستہ شادو کا تذکرہ نہیں کیا تھا، کیونکہ شادو نے مجھے اس بات کو راز رکھنے کے لیے کہا تھا۔ لگ بھگ 1 گھنٹے کے بعد گاما گانی والا میرے سامنے حاضر تھا۔ اس کی عمر کم و بیش 30 سال رہی ہوگی۔ وہ مضبوط کاٹھی کا مالک ایک سینڈوچ ٹائپ شخص تھا۔ اس نے گلے میں گانی نیکلیس پہن رکھا تھا جو کسی طوطے کی گانی کی طرح اس کی گردن میں فٹ تھا۔ اسی گانی کے باعث وہ گاما گانی والا کہلاتا تھا۔ گاما نے مجھے بڑے ادب سے سلام کیا، پھر تشویشناک انداز میں پوچھا، ملک صاحب سب خیریت تو ہے نا؟ اگر میں کہوں کہ خیریت نہیں ہے تو؟ میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے پوچھا۔ آپ تو ڈرانے والی باتیں کر رہے ہیں جناب۔ وہ ایک دم سنجیدہ ہو گیا۔ گاما گانی والوں کو کس بات کا ڈر؟ میں نے بدستور اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے چپتے ہوئے لہجے میں کہا، تمہارے تو بڑے بڑے تھانے داروں سے دوستانہ تعلقات ہیں بھائی۔ اوہ، اس نے گہری سانس خارج کی اور بولا، میں سمجھ گیا جناب، آپ کا اشارہ تنولی صاحب کی طرف ہے۔ میں نے سنا ہے کہ تم نے اس پنڈ میں اور آلے دیوالے کے پنڈوں میں یہ مشہور کر رکھا ہے کہ تنولی صاحب کا تم سے یارانہ تھا، میں نے کہا، اور اسی تعلق کا حوالہ دے کر تم دھڑلے سے بدماشی کرتے رہے ہو۔ لیکن میں نے دانستہ توقف کیا، پھر وارننگ دینے والے انداز میں کہا، لیکن اب وقت بدل چکا ہے، اس بات کو اچھی طرح اپنے دماغ میں بٹھا لو۔ گاما گانی والا؟ جی ملک صاحب، وہ اس بات میں سر ہلاتے ہوئے بولا، لوگوں نے خواہ مجھے بدنام کرنے کے لیے اس قسم کی باتیں اڑا رکھی ہیں۔ بات بس اتنی ہے کہ تنولی صاحب جب بھی کسی کام سے مجھے تھانے بلاتے تھے میں حاضر ہو جاتا تھا، جیسا کہ ابھی آپ کے بلانے پر حاضر ہو گیا ہوں۔ مجھے گاما کی بات سن کر ہنسی تو بہت آئی، لیکن میں نے چہرے کے تاثرات سے ظاہر کیے بغیر دل میں یہ شوق پورا کر لیا۔ واہ واہ، ایک غنڈہ یہ کہہ رہا ہے کہ لوگوں نے خواہ اسے بدنام کر رکھا ہے۔ میرے سامنے حاضر ہو گئے ہو تو اب یہ بھی بتا دو کہ تمہارے گھر میں سب خیریت ہے نا؟ میں نے اصل بات کی طرف آتے ہوئے اس سے استفسار کیا۔ جی خیریت ہے، وہ الجھن زدہ نظروں سے مجھے تکنے لگا۔ مگر آپ یہ بات کیوں پوچھ رہے ہیں؟ بھائی بس ایسے ہی پوچھ لیا، اس نے سرسری لہجے میں کہا۔ میں اس تھانے میں نیا تعینات ہوا ہوں، سب کی خیر خیریت دریافت کرنا میرے پیشہ ورانہ فرائض کا حصہ ہے۔ سوچا تمہارے بیوی بچوں کا بھی پوچھ لوں۔ بیوی بچے؟ اس نے عجیب سی نظروں سے مجھے دیکھا۔ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں ملک صاحب؟ کیوں؟ میں نے اسے گھورا۔ کیا میں نے تمہیں کوئی گالی دی ہے؟ نہیں جناب، وہ جلدی سے سنبھلتے ہوئے بولا۔ اللہ آپ کی زبان مبارک کرے ملک صاحب۔ کیا مطلب ہے تمہارا؟ میں نے چونک کر اس کی طرف دیکھا۔ مطلب یہ ہے جناب عالی، وہ وضاحت کرتے ہوئے بولا، میری تو ابھی شادی ہی نہیں ہوئی۔ آپ کی دعا سے اگر میری شادی ہو جاتی ہے اور کل کل آپ بچے بھی ہو جائیں تو اس سے اچھی اور کیا بات ہوگی؟ تم مجھے چکر دینے کی کوشش تو نہیں کر رہے؟ میری توبہ جناب، وہ اپنے کانوں کو ہاتھ لگاتے ہوئے بولا، میری کیا مجال کہ آپ سے غلط بیانی کروں؟ لمحاتی توقف کر کے اس نے ایک گہری سانس لی، پھر ان الفاظ میں اضافہ کرتے ہوئے بولا، واقعی ملک صاحب میں ابھی کنوارا ہوں۔ کیا شادو تمہاری بیوی نہیں ہے؟ میں نے سرسراتی ہوئی آواز میں دریافت کیا۔ نہیں ملک صاحب، وہ نفی میں گردن ہلاتے ہوئے بولا، موضع فیض آباد میں شادو نامی صرف ایک ہی عورت ہے جو فیقہ لوہاری کی بیوی ہے، اس کے تو آدھے درجن بچے ہیں۔
शादो जैसी काली कलोटी टीबी ज़दा औरत मेरी बीवी कैसे हो सकती है? मैं तो ख्वाब में भी ऐसी भूतनी से शादी का तस्वुर नहीं कर सकता। गामा गानी वाला मुझे मौजा फैजाबाद की वसनीक वाहिद शादो के बारे में तफसील से आगाह कर रहा था और मेरा ध्यान उस शादो की तरफ चला गया था जो गुज़िश्ता शब बड़े पुरस्रार अंदाज में मेरे क्वार्टर में आई थी और मुझे अपने शोहर गामा गानी वाले के जुल्म सितम की कहानी सुनाकर और उस कहानी से मुझे मुतासिर करके रुखसत हो गई थी। वो शादो दराज कामत, हाथ पांव की मजबूत, भरे भरे जिस्म की मालिक एक गोरी चिट्टी औरत थी, जबकि गामा गानी वाला जिस शादो का नक्शा खींच रहा था वो हरगिज रात वाली शादो नहीं हो सकती थी। गामा जितने एतमाद से बात कर रहा था उससे यही जाहिर होता था कि वो दरोगोई से काम नहीं ले रहा था, क्योंकि इतना बड़ा झूठ बोलना मुमकिन नहीं था। पूरा गांव इस बात की गवाही दे सकता था कि शादो गामा गानी वाला की बीवी थी या नहीं। इसका एक ही मतलब था कि रात मेरे क्वार्टर में मुझसे मुलाकात करने वाली औरत ने सरासर गलत बयानी से काम लिया था। इस सोच के साथ ही मेरा ख्याल रात वाली शादो के एक और झूठ की तरफ चला गया। उसने मुझसे क्वार्टर में मुलाकात करने पर इसरार किया था कि उसके मुताबिक उस वक्त थाने में कांस्टेबल इश्तियाक मौजूद था, जो गामा का गहरा दोस्त था। थोड़ी देर पहले हवालदार कादर बख्श मुझे बता चुका था कि इश्तियाक की रात की नहीं दिन की ड्यूटी थी और वो अभी सुबह ही थाने पहुंचा था। मलिक साहब, आप अभी इस थाने में नए हैं ना, इसीलिए हो सकता है कि किसी बदख्वाह ने आपको मेरे खिलाफ करने के लिए कुछ उल्टा सीधा बता दिया हो। गामा गानी वाला ने रसान भरे लहजे में कहा। आप पूरे पिंड से किसी को भी बुलाकर पूछ लें, हर शख्स इस बात की गवाही देगा कि मेरी अभी शादी नहीं हुई, ना किसी शादों से ना किसी शादान से। हाँ, मुझे भी ऐसा ही लग रहा है, मैंने सोच में डूबते हुए लहजे में कहा। खैर, मैं देख लूंगा इस मामले को भी। ये तो बताएं सरकार के किस बंदे ने आपको मेरे खिलाफ भड़काने की कोशिश की है? वो दिलचस्पी भरे लहजे से मुस्तफसर हुआ। तुम इस चक्कर में ना पड़ो, मैंने रूखे लहजे में कहा। मैंने तुम्हारी बात का यकीन कर लिया है, अब तुम मुतमईन होकर जा सकते हो। बहुत शुक्रिया माई बाप। वो दोनों हाथ जोड़कर मुतशक्कुर अंदाज में बोला। अगर मेरे लिए कोई खिदमत हो तो बंदा हाजिर है। जब तुम्हारी खिदमत की मुझे ज़रूरत पेश आएगी तो मैं तुम्हें ज़रूर जहमत दूंगा, मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा। फिलहाल तुम मेरा एक छोटा सा काम कर दो। जी हुक्म मलिक साहब। वो हमातन गोश होते हुए गहरी संजीदगी से बोला। बस इस बात की कोशिश करो कि तुम्हारी ज़ात के हवाले से मुझे किसी किस्म की शिकायत नहीं मिलनी चाहिए। मैंने एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा। मैं अपने थाने की हदूद में अमन अमान देखना चाहता हूँ। लम्हाती तवक्कुफ करके मैंने उसकी आंखों में देखा और पूछा, समझ रहे हो ना मैं क्या कहना चाह रहा हूँ? अच्छी तरह समझ गया माई बाप। वो किसी फर्मा बरदार मुलाजिम की मानिंद सीने पर हाथ रखते हुए बोला। आप मेरी तरफ से बेफिक्र हो जाएं। गामा के जाने के बाद मैंने हवालदार कादर बख्श को अपने कमरे में बुला लिया। वो मेरे सामने बैठ चुका तो मैंने पूछा, कादर बख्श, तुम गामा को कितने अरसे से जानते हो? जब से इस थाने में हूँ तब से जानता हूँ, उसने जवाब दिया। लगभग 5 साल से। फिर तो तुम्हें पता होगा कि गामा की शादी हो चुकी है या नहीं? मैंने गामा के बयान की तस्दीक की खातिर पूछ लिया। जी पक्का पता है, उसकी शादी नहीं हुई, वो बड़े वसूख से बोला। इस किस्म के गुंडों से कोई शादी नहीं करता और इस लाइन के लोग भी खुद भी शादी भी और बच्चों के झंझट में नहीं पड़ते। लेकिन वो सांस लेने के लिए रुका, फिर पूछा, आप गामा की शादी के बारे में तहकीक क्यों कर रहे हैं? सब खैरियत है ना? तुम पुलिस वाले हो इसलिए अच्छी तरह जानते हो कि जब सब खैरियत होती है फिर तफ्तीश की कोई ज़रूरत पेश नहीं आती, मैंने गहरी संजीदगी से कहा। गुज़िश्ता रात से फैज़ाबाद में मामलात काफ़ी गंभीर हो चुके हैं। क्या हुआ है मलिक साहब? वो तशवीश भरे लहजे में कहने लगा। मैंने कादर बख्श को एतमाद में लेकर शादों से लेकर गामा गानी वाला और कांस्टेबल इश्तियाक तक सारी कहानी उसके गोश गुजार कर दी। उसने पूरी तवज्जो से मेरी बात सुनी और मेरे खामोश होने पर बोला, मलिक साहब, फौरी तौर पर तो मैं यही कह सकता हूँ कि उस शादो नामी औरत ने आपसे सरासर गलत बयानी की है और गामा अपनी शादी के हवाले से जो भी बता रहा है वो सोलाने दुरुस्त है। मुझे भी यही लगता है, मैंने पुरख्याल अंदाज में कहा। जब कोई इंसान झूठ का सहारा लेता है तो उसके पेश नज़र 3 मकासद या उनमें से कोई 1 या 2 मकासद होते हैं। नंबर 1, वो दरोगोई का सहारा लेकर दूसरों की आंखों में धूल झोंकना चाहता है और इसी दौरान वो अपने किसी खुफिया मंसूबे पर अमल का इरादा रखता है। नंबर 2, वो कोई संगीन जुर्म कर चुका होता है और गलत बयानी से उस जुर्म की पर्दापोशी करता है। नंबर 3, वो अपने झूठ के जरिए कोई बड़ा फ़ायदा हासिल करना चाहता है या किसी को बड़ा नुकसान पहुंचाना चाहता है। हमें मालूम है कि शादो ने किस मकसद के हुसूल की खातिर ये शबीना ड्रामा रचाया है। और मैं सांस हमवार करने के लिए रुका, फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए कहा, और इससे भी पहले हमें यह पता चलाना होगा कि ये शादो कौन है। मलिक साहब, एक बात तो मैं पूरे यकीन के साथ कह सकता हूँ कि उस औरत का असल नाम शादो हरगिज़ नहीं होगा। उसने आपको गुमराह करने के लिए इस नाम का सहारा लिया है, हवलदार ठहरे हुए लहजे में बोला। और आपने झूठ के झैल में जो 3 बड़ी वजूहात बयान की हैं, मुझे तो उनमें से पहली वाली दुरुस्त लगती है।
शादो नामी वो औरत अपनी इस चाल से अपने किसी खतरनाक मंसूबे को अमली जामा पहनाने वाली है। तुम बिल्कुल दुरुस्त सिमत में सोच रहे हो कादर बख्श, मैंने तायदी अंदाज में गर्दन हिलाते हुए कहा, और उसने गामा और कांस्टेबल इश्तियाक की जानिब हमारी तवज्जो को मबजूल करने की भरपूर कोशिश की है। ऐन मुमकिन है वो हमें इन दो किरदारों में उलझाकर किसी खास मौके से फ़ायदा उठाना चाहती हो। जी ऐसा ही नज़र आ रहा है, हवालदार ने गंभीर अंदाज में कहा। हमें शादो को तलाश करने के साथ ही उन दो किरदारों पर भी कड़ी निगरानी करना होगी ताकि उनको कोई नुकसान न पहुंच जाए। जब शादो ने गामा और इश्तियाक का नाम लिया है तो इसका मतलब यह है कि वो उन दोनों को अच्छी तरह जानती है। आइंदा 15 मिनट में हमने ताज़ा तरीन सूरत हाल से निमटने के लिए एक जामे लाहे अमल तैयार कर लिया और चंद ज़रूरी हिदायत के बाद मैंने कादर बख्श को रुखसत कर दिया। दोपहर के बाद एक अजीब वाक़या पेश आया जिसने मौजूदा सूरत हाल में सनसनी भर दी। मैं अपने कमरे में बैठा था कि कांस्टेबल ने आकर बताया, मलिक साहब, उधर से एक जवान औरत की लाश मिली है। उधर किधर से? मैंने चौंकते हुए लहजे में पूछा। नहर के पार खेतों में जनाब, उसने जवाब दिया। अभी सिद्दीक नामी एक जवान शख्स ने थाने आकर इस वाक़ये की इत्तला दी है। मैंने सिद्दीक नामी उस शख्स को अपने पास बुला लिया। सिद्दीक की उम्र 22 साल रही होगी। वो आमसी शक्ल सूरत का मालिक नौजवान था। मज़कूरा औरत की लाश उसी के खेतों में से मिली थी। मैंने सिद्दीक के चेहरे पर निगाह जमाते हुए सवाल किया, कत्ल होने वाली औरत का नाम क्या है? जी, वो गड़बड़ा गया। थानेदार साहब, मैं उस औरत को नहीं जानता। क्या उसका ताल्लुक मौजा फैजाबाद से नहीं है? जी नहीं, वो नफ़ी में गर्दन हिलाते हुए बोला। मैं कई सालों से इस गांव में रह रहा हूं, मैंने तो उसे कभी यहां नहीं देखा। ओह, मैंने गहरी सांस खारिज की और कहा, ठीक है, तुम बाहर बरामदे में जाकर बैठो, मैं अभी तुम्हारे साथ जयवकुआ पर चलता हूं। मैंने हवलदार कादर बख्श को साथ लिया और नहर का पुल अबूर करने के बाद खेतों के उस हिस्से में पहुंच गया जहां उस औरत की लाश पाई गई थी। मौजा फैजाबाद एक नीम पुख्ता सड़क के किनारे वाक़ था। ये लगभग 800 अफराद की आबादी का एक मुतवसत गांव था, जिसके शुमाल में 6 मील के फासले पर किकरवाली गांव था, जबकि जुनूब में 4 मील की दूरी पर जमालपुर गांव वाक़ था। फैजाबाद के पहलू में शर्कन गरबन यानी मशरिक और मगरिब एक नहर रवादवा थी। हम तांगे में बैठकर जयवकुआ पर पहुंचे, जो जुनूबी सिमत में नहर का पुल अबूर करने के बाद सड़क से कमोबेश 50 गज के फासले पर खेतों के अंदर एक मकाम था। ये खेत नज़ीर घुमन नामी एक शख्स के थे, जो बाबा नज़ीरा के नाम से मशहूर था। सिद्दीक उसी नज़ीर घुमन का जवान बेटा था। वो एक भरपूर जवान औरत की लाश थी। जैसे उसके चेहरे पर मेरी नज़र गई, मैं चौंक उठा। मुझे ऐसा महसूस हुआ जैसे मैंने इस औरत को पहले कहीं देखा है। अगले ही लम्हे मुझे याद आ गया कि मैंने इस औरत को कब और कहाँ देखा है। वो शादो थी, गुज़िश्ता रात जो मेरे क्वार्टर में मुझसे मिलने आई थी और गामा को अपना शोहर बताकर मुझसे उसकी शिकायत की थी। जब उसकी फरमाइश पर मैंने उसे पानी पिलाया तो मैं उसका चेहरा देखने में कामयाब हो गया था, और मैंने उसकी नाक में सोने की एक लौंग भी देखी थी। वो लौंग इसलिए भी मुझे याद रह गई कि उसके सर की गोलाई का फैलाव किसी आम लौंग से ज़्यादा था। वो लौंग कम अज़ कम आध इंच गोलाई की मालिक थी। लौंग तो उसके चेहरे की नुमाया शय थी ही, इलावाजी उसका नाक नक्शा भी मेरे जहन में महफूज रह गया था। मैं बड़े दावे से कह सकता था कि ये उस औरत की लाश थी जो पिछली रात मुझसे मेरे क्वार्टर में मुलाकात करने आई थी। उसका नाम शादो था या नहीं, इस अमर का फैसला आने वाला वक्त ही कर सकता था। मैं उकड़ू बैठकर लाश का मुआयना करने लगा। मुझे अंदाज़ा कायम करने में कतन कोई मुश्किल पेश नहीं आई कि शादो को उसी मकाम पर कत्ल किया गया था जहां पर इस वक्त उसकी लाश पड़ी थी। किसी तेजधार आले की मदद से उसकी गर्दन काटकर उसे मौत के घाट उतार दिया गया था। कटी हुई शेरक से खारिज होने वाला खून खेतों की जमीन में जज्ब हो चुका था, और जो खून उसके लिबास पर लगा था वो ठंडे मौसम की वजह से जम चुका था। उसे गुज़िश्ता रात किसी वक्त मौत की नींद सुला दिया गया था। शादो की लाश का मंजर रोंगटे खड़े कर देने वाला था। बिलाशुबा वो एक हसीन और पुरकशिश औरत थी। मौत के बेरहम हाथों की जालिम गिरफ्त ने जिसकी सारी रानाई और ताजगी को निचोड़ कर रख दिया था। लाश के तफसीली मुआयने के बाद मैं उठकर खड़ा हो गया और मौके पर मौजूद लोगों की तरफ देखते हुए इस्तफसार किया, तुम में से कोई शख्स इस औरत को जानता है? ये तमाम अफराद मेरे पहुंचने से पहले जयवकुआ पर मौजूद थे। मेरे सवाल के जवाब में उनके चेहरों पर नाशनासाई के तासुरात नमूदार हुए। उनमें से बाज ने सवालिया अंदाज में एक दूसरे की तरफ भी देखा, लेकिन फिर उन सबकी नफी में हिलती हुई गर्दनों ने लाश की शनाख्त से वाज़े इनकार कर दिया। मैंने एक बंदे को गांव की तरफ दौड़ाया ताकि वो मुबैना शादो की लाश को ढांपने के लिए कोई चादर ले आए। उसके बाद मैंने लोगों से इस्तफसार किया, यह खेत किसकी मलकियत है? पुख्ता उम्र का एक शख्स आगे बढ़ा और बोला, थानेदार पुत्र, ये मेरे खेत हैं। तुम्हारा नाम क्या है चाचा? मैंने उसकी तरफ देखते हुए पूछा। नज़ीर घुमन मेरा नाम है, उसने बताया, लेकिन लोग मुझे बाबा नज़ीरा कहते हैं।
میں نے کبھی کسی کی بات کا برا نہیں منایا. 60 سال کا ہو جانے کے بعد بھی اگر میں بابا نہیں کہلاؤں گا تو پھر کب کہلاؤں گا؟ مجھے یاد آ گیا بابا نذیر کا جوان بیٹا صدیق اسی واقعے کی اطلاع لے کر تھانے پہنچا تھا اور ہم اسی کے ہمراہ جائے وقوع تک آئے تھے. بابا نذیر کی عمر 60 سال سے متجاوز تھی. اس کے سر کے بال سفید ہو چکے تھے. وہ گندمی رنگت والا ایک صحت مند اور جفاکش شخص تھا. میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے سوال کیا, بابا نذیر تمہیں اس لاش کے بارے میں کب پتہ چلا؟ میں اور میرا بیٹا صدیق آج صبح حسب معمول کھیتوں میں پہنچے اور مویشیوں کے لیے چارہ کاٹنے لگے. وہ ٹھہرے ہوئے لہجے میں بتانے لگا. میں اپنی درانتی سے چارہ کاٹتے ہوئے کھیتوں میں آگے بڑھ رہا تھا کہ اس عورت کی لاش پر میری نگاہ پڑی. میں نے اسی وقت ہاتھ کو روک دیا اور آواز دے کر صدیق کو اپنے پاس بلایا. وہ میرے پاس پہنچا اور لاش کو دیکھ کر پریشان ہو گیا. ہم تھوڑی دیر تک اس لاش کو دیکھتے اور سہمتے رہے. بابا نذیرہ نے شادو کی لاش پر ایک نگاہ ڈالی اور خوفزدہ انداز میں جھرجھری لینے کے بعد اپنے بیان کو آگے بڑھاتے ہوئے بولا. پھر ہم نے چیخ پکار کر کے آلے دیوالے کے کھیتوں میں کام کرنے والوں کو اپنے پاس بلا لیا. جب سب نے یہ مشورہ دیا کہ اس واقعے کی اطلاع فوراً تھانے میں دینی چاہیے تو میں نے صدیق کو آپ کے پاس بھیج دیا. یہ ہے کل کہانی جناب. میں نے بابا نذیرہ کے علاوہ وہاں موجود دوسرے افراد سے بھی مختلف زاویوں سے پوچھ گچھ کی, لیکن شادو کے بارے میں اور اس قتل کے حوالے سے کوئی مفید معلومات نہ ہو سکی. شادو کی شناخت اور اس کے قتل کے محرک کا معاملہ لٹک کر رہ گیا. میں نے موقع کی ضروری کارروائی نمٹانے کے بعد شادو کی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے سرکاری اسپتال بھجوانے کا ارادہ ہی کیا تھا کہ گاما وہاں پہنچ گیا. اس نے آتے ہی مجھ سے پوچھا, ملک صاحب مجھے پتہ چلا ہے کہ یہاں کسی عورت کی لاش ملی ہے. پھر وہ شادو کی لاش کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بولا, یہ کس کی لاش ہے؟ میری وقوع کی کارروائی کے دوران وہ جوان ایک بڑی سی چادر لے آیا تھا جسے میں نے گاؤں کی جانب روانہ کیا تھا. میں نے شادو کی لاش کو اسی چادر سے ڈھانپ دیا. گاما کے پوچھنے پر میں نے لاش کے چہرے پر سے چادر ہٹاتے ہوئے کہا, یہ شادو کی لاش ہے, تم تو اسے اچھی طرح جانتے ہوگے. اوہ, گاما ایک گہری سانس خارج کرتے ہوئے بولا, ملک صاحب میں نے صبح بھی آپ کو بتایا تھا اور اب بھی یہی کہوں گا کہ میں اس عورت کو نہیں جانتا. لمحاتی توقف کر کے اس نے متفکر نظر سے مبینہ شادو کی لاش کی طرف دیکھا اور الجھن زدہ لہجے میں بولا, میری سمجھ میں نہیں آ رہا کہ آپ مجھے اس عورت سے نتھی کرنے کی کوشش کیوں کر رہے ہیں, اور وہ بھی ایک بیوی کی حیثیت سے. میں نے چادر کھینچ کر شادو کی لاش کو دوبارہ ڈھانپ دیا اور گاما کو ایک طرف لے جا کر نہایت ہی مختصر الفاظ میں گزشتہ رات شادو سے ہونے والی اپنی ملاقات کے بارے میں اسے بتا دیا. آخر میں نے کہا, اب تو تم سمجھ گئے ہوگے کہ میں صبح تم سے شادو کے بارے میں کیوں پوچھ تاچھ کر رہا تھا. جی سب سمجھ گیا. وہ گہری سنجیدگی سے اس بات میں گردن ہلاتے ہوئے بولا, لیکن یہ بات میرے حلق سے نہیں اتر رہی کہ اس عورت نے میرا نام کیوں استعمال کیا. اس نے صرف تمہارا نام ہی استعمال نہیں کیا بلکہ میرے عملے کے کانسٹیبل اشتیاق کا ذکر بھی کیا تھا اور بتایا تھا کہ تمہارا اشتیاق کے ساتھ گٹھ جوڑ ہے. گٹھ جوڑ تو نہیں صاحب, بس سلام دعا کہہ لیں. وہ کھسیانہ سا ہوتے ہوئے بولا, میں کبھی کبھار تنولی صاحب سے ملنے تھانے چلا جایا کرتا تھا تو اشتیاق سے بھی گپ شپ ہو جاتی تھی, بس اتنی سی بات ہے. بات جتنی سی بھی ہے, لیکن میں نے گمبھیر انداز میں کہا, اگر اس عورت نے تم دونوں کا نام استعمال کیا ہے تو اس کے اس عمل کے پیچھے کوئی گہرا مقصد ضرور چھپا ہے. کیسا مقصد جناب عالی؟ وہ سوالیہ نظر سے مجھے تکنے لگا. بہت جلد سب پتہ چل جائے گا, میں نے زمائنے انداز میں کہا اور اپنے کام میں مصروف ہو گیا. آئندہ آدھے گھنٹے میں نے وقوع کی ضروری کارروائی مکمل کرنے کے بعد مبینہ شادو کی گردن کٹی لاش کو پوسٹ مارٹم کے لیے ضلعی ہسپتال بھجوا دیا. اس کے بعد میں واپس تھانے آ گیا. گزشتہ رات میرے کوارٹر میں شادو کی آمد کے بعد جس پراسرار کہانی کا آغاز ہوا تھا, اب یہی کہانی خاصی سنسنی خیز موڑ پر آ گئی تھی. میں نے پیچ در پیچ الجھی ہوئی ڈور کو سلجھانے کے لیے کھوجی سے کام لینے کا فیصلہ کیا اور حوالدار قادر بخش کی مدد سے کھوجی دین محمد عرف بابا دینو کو اپنے پاس بلا لیا. اگر مجھے یہ معلوم ہو جاتا کہ مبینہ شادو کہاں سے چلتے ہوئے میرے کوارٹر تک پہنچی تھی اور پھر میرے کوارٹر سے رخصت ہونے کے بعد اس نے کدھر کا رخ کیا تھا, تو میرے لیے اس کی آمد اور جامت کا مقصد جاننا آسان ہو جاتا. اس کے اس پراسرار سفر کا اختتام تو میری نظر میں تھا, یعنی جائے وقوع. کھوجی دینو بابا کی عمر لگ بھگ 65 سال رہی ہوگی. وہ درمیانے قد کا مالک ایک دبلا پتلا شخص تھا. اس کی تجربہ کار آنکھوں میں بلا کی چمک پائی جاتی تھی. وہ ایک جہاں دیدہ اور سرد و گرم چشیدہ کھوجی تھا. میں نے اسے صورتحال سے تفصیلاً آگاہ کیا. اس نے بڑی توجہ سے میری بات سنی اور میرے خاموش ہونے پر بولا, اللہ آپ کا بھلا کرے تھانے دار صاحب, میں سمجھتا ہوں فوری طور پر 2 جگہ کا کھرا اٹھانا بہت ضروری ہے. کون سے 2 مقامات دینو بابا؟ میں پوچھے بنا نہ رہ سکا. نمبر 1 آپ کا کوارٹر, نمبر 2 جائے وقوع. اس نے 2 ٹوک الفاظ میں کہا, پھر خود ہی وضاحت بھی کر دی.
شادو آپ سے ملاقات کرنے آپ کے کوارٹر میں آئی تھی اور ملنے کے بعد واپس چلی گئی تھی۔ اگر اس کے قدموں کے نشانات کا تعاقب کیا جائے تو پتہ چلایا جا سکتا ہے کہ وہ کہاں سے آئی تھی اور کہاں گئی تھی۔ اسی طرح اگر وقوع سے کھرا اٹھایا جائے تو یہ معلوم ہو جائے گا کہ قاتل اور مقتولہ کس سمت سے چلتے ہوئے وہاں تک پہنچے تھے، اور مقتولہ کو موت کے گھاٹ اتارنے کے بعد قاتل نے کدھر کا رخ کیا تھا۔ وہ لمحے بھر کے لیے تھما، پھر مجھ سے پوچھتے ہوئے بولا، ملک صاحب میں غلط تو نہیں کہہ رہا؟ نہیں دینو بابا، تم بالکل درست سمت میں سوچ رہے ہو، میرا بھی یہی خیال ہے، میں نے تائیدی انداز میں گردن ہلاتے ہوئے کہا۔ بس اب تم اپنا کام شروع کر دو، مگر ایک بات ذہن میں رہے کہ یہ کام نہایت ہوشیاری اور رازداری کے ساتھ ہونا چاہیے۔ رازداری والے معاملے کی تو آپ فکر ہی نہ کریں جناب، وہ پورے اعتماد لہجے میں بولا۔ اللہ کے حکم سے آج تک کسی تھانے انچارج کو میرے کام سے شکایت نہیں ہوئی۔ آپ کے ساتھ کام کرنے کا یہ پہلا موقع ہے، انشاءاللہ آپ کو بھی نہیں ہوگی۔ میں نے دینو بابا کو ساتھ لیا اور تھانے کے عقبی حصے میں واقع اپنے کوارٹر تک لے گیا۔ میرے کوارٹر کے پچھلے حصے میں ایک بڑا سا کھلا گراؤنڈ تھا، جہاں شام سے پہلے گاؤں کے بچے اور جوان فٹ بال اور دوسرے کھیل کھیلا کرتے تھے۔ گراؤنڈ کے آگے کھیتوں کا سلسلہ شروع ہو جاتا تھا۔ دینو نے میرے کوارٹر کے داخلی دروازے سے اپنے کام کا آغاز کیا اور 15-20 منٹ تک بڑے ماہرانہ انداز میں زمین کا معائنہ کرنے کے بعد اس نے مجھے بتایا، تھانے دار صاحب، آپ کے کوارٹر تک آنے اور جانے والے بہت سے قدموں کے آثار موجود ہیں، جن میں صرف ایک عورت کے قدموں کے کھرے کو میں الگ شناخت کر سکا ہوں۔ غالب امکان یہی ہے کہ آپ نے جس عورت کا ذکر کیا ہے یہ اسی کے قدموں کا کھرا ہے۔ دینو بابا کے سنسنی خیز انکشافات کے جواب میں نے پوچھا، اب ذرا اس کھرے کی آمد و جامت کا بھی پتہ چلا؟ جی میں پتہ چلا چکا ہوں، وہ زیر لب مسکراتے ہوئے بولا۔ اللہ آپ کا بھلا کرے ملک صاحب، میرے علم اور تجربے کے مطابق وہ مقتولہ عورت کھیل کے میدان والی سمت سے آپ کے کوارٹر تک آئی تھی اور آپ سے ملاقات کرنے کے بعد واپس اسی میدان کی طرف چلی گئی تھی۔ میں نے وسیع اور اس گراؤنڈ میں دور تک نگاہ دوڑانے کے بعد استفسار کیا، بابا تمہیں یہ کھرا نکالنا ہے کہ وہ میدان کے پیچھے کہاں سے آئی تھی اور مجھ سے ملاقات کرنے کے بعد اس میدان کے اس پار کہاں غائب ہو گئی؟ اس کے لیے میں تھوڑا وقت لوں گا، وہ مدبرانہ انداز میں سر کو اثباتی جنبش دیتے ہوئے بولا۔ انشاءاللہ شام سے پہلے میں آپ کو مکمل رپورٹ دیتا ہوں۔ ٹھیک ہے بابا، تم اپنے ہنر کو آزماؤ اور میں اپنے کمرے میں جا کر روزمرہ کے کام نمٹاتا ہوں، میں نے کچھ سوچتے ہوئے کہا۔ اب تم سے شام ہی میں ملاقات ہوگی۔ میں اس کے بعد اپنے کمرے میں آ کر شادو مرڈر کیس کے بارے میں سوچنے لگا۔ میں نے جائے وقوع کا بغور جائزہ لیا اور دور دور تک معائنہ کیا تھا، لیکن آلہ قتل مجھے کہیں نہیں مل سکا تھا۔ شادو کے کٹے ہوئے گلے کو دیکھ کر یہ بات پورے وثوق سے کہی جا سکتی تھی کہ شادو کو کسی تیز دھار چھری یا خنجر سے گردن کاٹ کر موت کے گھاٹ اتارا گیا تھا۔ آلہ قتل کے حوالے سے میرا ذہن ادھیڑ بن کا شکار تھا۔ میں نے اپنے کمرے کے دروازے پر کانسٹیبل اشتیاق کی صورت دیکھی۔ میری اس پر نگاہ پڑی تو وہ بڑے احترام کے ساتھ کراری آواز میں بولا، ملک صاحب کیا میں اندر آ سکتا ہوں؟ جب سے میں اس تھانے میں آیا تھا یہ پہلا موقع تھا کہ اشتیاق براہ راست یوں مجھ سے مخاطب ہو رہا تھا۔ میرے ریکارڈ میں اس کی رپورٹ اچھی نہیں تھی۔ میں نے ایک فوری خیال کے تحت کہہ دیا، بھائی یہ تمہارا اپنا تھانہ ہے، آؤ آؤ۔ وہ ایک کرسی کھینچ کر میرے سامنے بیٹھ گیا۔ میں نے سوالیہ نظروں سے اس کی طرف دیکھا تو وہ بڑے ادب سے بولا، ملک صاحب آپ نے کہا یہ میرا تھانہ بھی ہے؟ وہ شاکی نظروں سے مجھے دیکھتے ہوئے بولا، ہاں میں نے یہی کہا ہے، کیا تمہیں میری بات کا یقین نہیں آیا؟ بات یقین کی نہیں ملک صاحب، وہ متذبذب انداز میں بولا۔ میں نے پوچھا، پھر کیا بات ہے؟ یوں محسوس ہوتا ہے جیسے آپ مجھ سے ناراض ہوں، وہ شکایتی لہجے میں بولا۔ تمہارا یہ احساس کس وجہ سے ہے؟ آپ جب سے اس تھانے میں تعینات ہوئے ہیں سب کو کوئی نہ کوئی کام بتا رہے ہیں، وہ اپنی شکایت کی وضاحت کرتے ہوئے بولا، لیکن مجھے آپ نے کوئی ذمہ داری نہیں سونپی، لگتا ہے آپ کو مجھ پر بھروسہ نہیں۔ آخری جملہ اس نے کچھ ایسے انداز میں ادا کیا تھا کہ میں یہ محسوس کیے بنا نہ رہ سکا کہ وہ اپنی اداکاری سے میری ہمدردیاں سمیٹ کر مجھے متاثر کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں نے اس کی دلجوئی کی خاطر ٹھہرے ہوئے لہجے میں کہا، ایسی کوئی بات نہیں ہے اشتیاق، کسی بھی تھانے میں تھانہ انچارج کی حیثیت باپ جیسی ہوتی ہے اور وہاں کا عملہ اس کے اولادوں کی مانند۔ میں اپنے عملے میں کسی ایک اہلکار کو کسی دوسرے اہلکار پر فوقیت دیتے وقت صرف ایک بات کا خیال رکھتا ہوں اور وہ ہے کارکردگی۔ لیکن کسی اہلکار کی کارکردگی تو اس وقت سامنے آئے گی نا جب اس سے کوئی کام لیا جائے۔ اس نے شکایت بھری نظروں سے مجھے دیکھا۔ ٹھیک ہے میں سمجھ گیا، میں نے اس کی آنکھوں میں دیکھتے ہوئے ایک فوری خیال کے تحت کہا، تمہاری کارکردگی چیک کرنے کے لیے کام ہے میرے پاس۔ وہ منتظر نگاہ سے مجھے تکنے لگا۔ یہ بات میرے علم میں تھی کہ اشتیاق سابق تھانہ انچارج شفیق تنولی کے ہاتھوں کا کھلونا رہا تھا۔ یہ ممکن نہیں تھا کہ وہ اب بھی تنولی کے رابطے میں نہ ہو۔ شفیق تنولی کو اس تھانے سے ہٹایا ہی اسی لیے گیا تھا کہ اس کے خلاف بدعنوانی کی متعدد شکایات افسران بالا تک پہنچی ہوئی تھی۔
और मुझे इस थाने में तैनात करने का मकसद भी यही था कि मुझे यहाँ के मामलात को दुरुस्त करना था। मैंने बुजुर्गों से सुन रखा था कि अगर किसी इलाके में जराइम का औसत कम करना हो या वहाँ से जराइम का खात्मा करना, तो उस इलाके का नज़्म व नस्क जराइम पेशा अफराद के हाथ में दे दिया जाए। ये कहावत या मिसाल बज़ाहिर बड़ी अजीब सी लगती है, लेकिन मैंने इसके खासे मुस्बत नताइज बरामद होते देखे हैं। इसी कहावत की रोशनी में मैंने कांस्टेबल इश्तियाक से कहा, इश्तियाक, तुम अच्छी तरह जानते हो साबिक थाना इंचार्ज को किन वजूहात की बिना पर यहाँ से हटाया गया है। हो सकता है उसने मुझे उलझाने और परेशान करने के लिए इस इलाके में एक कत्ल की वारदात कराई हो। तुम्हारे इस बारे में क्या ख्याल है? बात खत्म होते ही मैंने बराह रास्त उसकी आंखों में झांका। उसकी आंखों में मुझे अजीब सी चमक दिखाई दी। उन लम्हात में मैं यह फैसला न कर सका कि वो चमक मेरी बात की तायद में थी या तरदीद में। मलिक साहब, कांस्टेबल इश्तियाक ने जुज़बुज़ होते हुए कहा, इस बारे में मैं भला क्या कह सकता हूँ? मैं चाहता हूँ कि तुम कुछ कहो। मैंने एक एक लफ्ज़ पर जोर देते हुए कहा, लिहाजा आज से, बल्कि अभी से मैं ये प्रोजेक्ट तुम्हारे हवाले करता हूँ। मुझे करना क्या होगा जनाब? उसने पूछा। तुम अपने तमाम ज़रा इस्तेमाल करो, मैंने गहरी संजीदगी से कहा, और निहायत ही राजदारी के साथ ये पता चलाने की कोशिश करो कि शफीक तनोली आजकल किन सरगर्मियों में मसरूफ़ है। इस मकसद के लिए अगर तुम्हें फैज़ाबाद से बाहर भी जाना पड़े तो मेरी तरफ से तुम्हें इजाज़त है। लम्हाती तवक्कुफ़ करके मैंने गहरी सांस ली, फिर अपनी बात मुकम्मल करते हुए कहा, इस मिशन के दौरान अगर तुम्हें नामालूम मकतूला औरत के बारे में कोई ख़ास बात मालूम हो तो फ़ौरन मुझे रिपोर्ट करना। क्या तुम ये काम कर लोगे? आखिरी जुमला मैंने चैलेंज करने वाले अंदाज में अदा किया था। वो अपने सीने पर हाथ रखते हुए बड़े एतमाद से बोला, क्यों नहीं जनाब, इंशाअल्लाह बहुत जल्द मैं आपको खुशखबरी सुनाऊंगा। शाबाश, मैंने सराहने वाले अंदाज में कहा, और एक बात का ख्याल रहे कि मैंने तुम्हारे ज़िम्मे जो काम लगाया है उसकी किसी को भनक नहीं पड़नी चाहिए, थाने के अमले को भी नहीं। ये राज सिर्फ हम दोनों के बीच रहेगा। तुम मेरी बात समझ रहे हो ना? जी मैं अच्छी तरह समझ गया जनाब, वो इस बात में गर्दन हिलाते हुए बोला। मैंने ज़रूरी हिदायत देने के बाद उसे रुखसत कर दिया। थोड़ी देर के बाद हवालदार कादर बख्श अस्पताल से वापस आ गया। हमारे दरमियान खोजी बाबा दीनू के हवाले से चंद मिनट बात होती रही। फिर मैंने उसे इश्तियाक के बारे में बताया। आपने बड़ी सियासी चाल चली है मलिक साहब, वो सताइशी नज़रों से मुझे देखते हुए बोला। मैंने तो जो चाल चलनी थी वो चल दी, मैंने मुतदल लहजे में कहा। इससे आगे तुम्हारा काम शुरू होता है। जी मलिक साहब, वो हमतन गोश हो गया। इस वक्त हमारे पेश नज़र सबसे बड़ा मसला नामालूम औरत के कत्ल के मामले को हल करना है, मैंने गहरी संजीदगी से कहा। गुज़िश्ता रात से जो अब तक पुरस्रार और सनसनीखेज हालात पेश आए हैं उनमें 3 किरदार बहुत अहम हैं। मैं लम्हे भर को रुका, एक गहरी सांस खारिज की, फिर अपनी बात को आगे बढ़ाते हुए कहा, नंबर 1 गामा, नंबर 2 मकतूला शादो, नंबर 3 कांस्टेबल इश्तियाक। शादो तो मौत के मुंह में जा चुकी है। अगर हम गामा और इश्तियाक पर कड़ी निगरानी रखें तो इस कत्ल का कोई सिरा हमारे हाथ लग सकता है। इस सिलसिले में तुम्हारा क्या ख्याल है? मैं आपके ख्याल की तायद करता हूँ मलिक साहब, वह इस बात में गर्दन हिलाते हुए बोला। और आपने इश्तियाक को जो काम सौंपा है उसके बाद तो ये निगरानी और भी ज़रूरी हो गई है। इस निगरानी का बंदोबस्त तुम करोगे, मैंने दो टोक अंदाज में कहा। और ये काम सादा लिबास अफराद से इस तरह लेना है कि गामा या इश्तियाक को एक लम्हे के लिए भी शक नहीं होना चाहिए। आप फिक्र न करें मलिक साहब, मैं आज ही ये बंदोबस्त कर दूंगा, वो मजबूत लहजे में बोला। मैं उन दोनों की निगरानी ऐसे सादा लिबास अफराद से कराऊंगा जिनको ये पहचानते भी ना हो। वेरी गुड, मैंने उसे सराहते हुए कहा। दोस्तों, कहानी अभी जारी है। कहानी का बाकी और आखिरी हिस्सा अगली वीडियो में मुलाहिजा कीजिएगा। दोस्तों से गुजारिश है कि वीडियो को लाइक शेयर करना मत भूलिएगा। शुक्रिया।